नवाबों के शहर में सस्ती अशिया का हसूल ख्वाब बन गया। बहावलपुर के यूटिलिटी स्टोर्स पर 1 माह 10 दिन से चीनी गायब, आटा और घी भी फराहम न किया जा सका। रहीमिया खान और लैया में भी सस्ती अशिया खैर-ओ-नोश के हसूल के लिए शहरी दरबदर, मेहनत, मजदूरी, आटे और चीनी की नजर हो जाती है। जाएं तो कहां जाएं, महंगाई के सताए अवाम का शिकवा। बहावलपुर में आटे की शॉर्टेज की कोई शिकायत नहीं है। फ्लोर मिल्स को रोजाना की बुनियाद पर मॉनिटर करते हैं। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर महर एजाज सयाल की गुफ्तगू, बोले सरकारी आटा सफेद आटे के बराबर मेयारी है। अवाम सरकारी पॉइंट से आटा लेकर खाएं। सफेद आटा महंगा फरोख्तगी को प्राइस कंट्रोल कमेटी मॉनिटर करे। डेरा गाजी खान में सब्जियों की कीमतों में कमी न आ सकी। अदरक की कीमत 480 रुपए फी किलो तक पहुंच गई। टमाटर की कीमत ने शहरियों को लाल पीला कर दिया। 120 रुपए किलो में फरोख्त की जारी। सब्ज मिर्च की कीमत भी 120 रुपए में मुकर्रर कर दी। महंगाई से दिहाड़ीदार तबका परेशान। इंतजामिया से कीमतों में इस्तेहकाम लाने का मुतालबा कर दिया। मिंचनाबाद में सब्जियों की कीमतें गरीब आवाम की पहुंच से बाहर हो गई। आलू 100 रुपए किलो, आलू पुराना 60 रुपए किलो, सब्ज मिर्च 150 रुपए किलो और अदरक 420 रुपए फी किलो पर पहुंच गया। प्याज 70 रुपए किलो और लीमू 80 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे। गरीब आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो गया। महंगाई कंट्रोल करने के लिए हुकूमत के अहकामात पर अमल दरामद शुरू। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने वजीर तवानाई पंजाब डॉक्टर अख्तर मलिक को मुल्तान में प्राइस कंट्रोल की जिम्मेदारी दे दी। वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक की ज़ेर सदारत इजलास। वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक का महंगाई पर तशवीश का इजहार, मुनाफाखोरों के खिलाफ क्रैकडाउन करने का हुक्म दे दिया। सब्जियों के सरकारी रेट्स दुरुस्त नहीं। रहीमिया खान में सब्जी फरोख्त करने वाले रेडी बानों और दुकानदारों की हड़ताल। इंतजामिया और मजिस्ट्रेट्स पर नाजायज जुर्माने करने का इल्जाम। रेट लिस्ट में मेरिट पर तब्दीली लाने का मुतालबा कर दिया गया। काम ज्यादा और उजरत कम देने वाले होशियारबाज। बहावलपुर में महकमा लेबर ने कमर कस ली। भट्टा और दुकान मालिकान के खिलाफ कार्रवाइयां। 65 दुकानदारों और भट्टा मालिकान के चालान कर दिए गए। खुसूसी मुहिम के दौरान दुकानों, अदारों, होटल्स और पेट्रोल पंप्स की इंस्पेक्शन की गई। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट कौमी कॉज करार स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने मेतितल हॉकी स्टेडियम की जगह जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट को दे दी। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स पंजाब एहसान भट्टा की ज़ेर सदारत इजलास। किला कोना कासिम बाग स्टेडियम को फौरी बहाल करने का हुक्म दे दिया गया। कमिश्नर जावेद अख्तर का आइंदा आने वाले दिनों में मुल्तान को सयाहत का हब बनाने का फैसला। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को 31 दिसंबर और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स क्रिकेट ग्राउंड की तकमील के लिए 15 नवंबर तक की डेड लाइन दे दी गई। मुल्तान के बासियों के लिए अच्छी खबर। आज केनाल से जायद रकबे पर तामीर किया गया ई खिदमत सेंटर फाल कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर आमिर खट्टक का ई खिदमत सेंटर का दौरा। कहते हैं मरकज पर 78 मुख्तलिफ खदमात शहरियों को फराहम की जा रही हैं। ई खिदमत सेंटर की तामीर पर 15 करोड़ रुपए लागत आई। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खट्टक ने 3 रुकनी डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी तश्कील दे दी। मोहम्मद उमर को चेयरमैन विजिलेंस कमेटी तैनात कर दिया गया। मोहम्मद अमीन अंसारी और शेख नवीद को वाइस चेयरमैन विजिलेंस कमेटी नामजद। नोटिफिकेशन जारी। एडिशनल आईजी साउथ पंजाब कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल का राजनपुर का दौरा। एडिशनल आईजी को पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। एडिशनल आईजी आरपीओ डीजी खान की यादगार शोहदा पर हाजिरी। कच्चा के इलाके का विजिट किया और पुलिस एहलकारों के साथ खाना खाया। बेहतरीन कारकर्दगी पर 40 पुलिस अफसरान में आईजी साउथ जफर इकबाल ने कहा कि कच्चा के और डाकुओं से क्लियर करवाना अव्वलीन तरजीह है। डीजी खान शहर में आरजी और पुख्ता तजावजात बिला इम्तियाज मिसमार करने का फैसला। तजावजात कायम करने वालों को 1 लाख रुपए जुर्माना आयद। कमिश्नर डीजी खान और कन्वीनियर साजिद जफर डाल की ज़ेर सदारत वज़ीर आला की तश्कील करदा कमेटी का इजलास। मुशीर सेहत मोहम्मद हनीफ खान पताफी कहते हैं डीजी खान में रेडी बानों की रजिस्ट्रेशन की जाए। ट्रैफिक की रवानी में रुकावटें दूर की जाएं। वज़ीर मुमलिकत सरताज गुल ने कहा
کہ اسٹیٹ کی ریٹ کی بحالی کے لیے سختی کی جائے۔ ملتان ذکریہ ٹاؤن میں سیوریج کے مسائل ہوں گے حل، 20 کروڑ کی لاگت سے ڈسپوزل کی تعمیر جاری۔ سابق ضلعی صدر راؤ آصف انور کہتے ہیں ڈسپوزل کی تعمیر سے ذکریہ ٹاؤن سمیت 50,000 کے قریب آبادی کو فائدہ ہوگا۔ وہاڑی میں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول کے نئے اکیڈمک بلاک کا افتتاح۔ ایم این اے طاہر اقبال چودھری اور نائب صدر فیڈرل چیمبر آف کامرس زاہد اقبال چودھری نے افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں آج طلبہ کے لیے نیا تعلیمی بلاک بنایا جہاں بچے بہتر تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ نیا قائد بلاک بنانے پر 3 ملین روپے خرچ ہوئے۔ وزیر اعظم کا دنیا پور کی باہمت خاتون کو خراج تحسین۔ عمران خان نے تسلیم مائی کی تصویر اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر شیئر کر دی۔ تسلیم مائی نے وزیر اعظم احساس پروگرام سے قرض لے کر کپڑے کا کاروبار شروع کیا۔ احساس پروگرام کے تحت بلا سود قرضوں سے ہزاروں افراد مستفید ہوئے۔ پولیس اہلکاروں کو اپنا رویہ تبدیل کرنا ہوگا۔ مظفر گڑھ میں وکلا برادری برہم ڈسٹرکٹ بار میں پولیس کا داخلہ بند کر دیا۔ پولیس پر وکیلوں کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کرنے کا الزام۔ کچہری گیٹ پر تعینات پولیس اہلکاروں کو بھی ہٹا دیا گیا۔ ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی نہ کرنے والے اور اوپن لیٹر پر گاڑی رکھنے والے مالکان ہو جائیں ہوشیار۔ ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی شہر بھر میں جرنل ہولڈ اپ کی تیاری۔ 30 افراد جرنل ہولڈ اپ میں حصہ لیں گے۔ ڈیفالٹرز کو فوری ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی کی ہدایت۔ خانے وال میں محکمہ ریلوے کی جانب سے درجنوں جھگیوں کو گرا دیا گیا۔ غریب پکھیواس کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ پکھیواسوں کا کہنا ہے کہ ہمیں محکمہ ریلوے کی جانب سے کوئی نوٹس نہیں دیا گیا۔ ریلوے کے اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ آئی او ڈبلیو ریلوے کے مطابق ریلوے کی جگہ خالی کروا کر لیز پر دینے والوں کے حوالے کرنی ہے۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں زراعت کے حوالے سے اہم قدم۔ انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز کے اساتذہ کا کارنامہ۔ چولستان میں سولر پینل کی مدد سے اسپرنکل اریگیشن سسٹم پر آئل سیڈ کی کاشت کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ اساتذہ نے روہی کے کڑوے پانی پر تیل دار اجناس تیار کر لی۔ سربراہ شعبہ ڈاکٹر شاہد رضوان کہتے ہیں منصوبہ روہی چولستان اور ملک میں معاشی خوشحالی کا ہو سکتا ہے۔ سرگودا میں کمشنر کے احکامات کی خلاف ورزی۔ 15 اکتوبر کی ڈیڈ لائن کے باوجود گوالا کالونی کو فعال نہ کیا جا سکا۔ گوالا کالونی میں سولنگ، اسٹریٹ لائٹس اور پانی کے انتظامات نامکمل۔ 118 کنال کی مختص جگہ پر 317 پلاٹ بنائے گئے۔ 216 گوالوں نے درخواستیں جمع کروائیں۔ انتظامیہ کے مطابق بجلی سپلائی بحال کر دی۔ دیگر انتظامات بھی جلد مکمل کیا جائیں گے۔ بھکر کے علاقہ منڈی ٹاؤن میں صفائی کی ناقص صورتحال۔ جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے۔ میونسپل اہلکار کوڑا کرکٹ رحمان پارک میں جمع کرنے لگے۔ شہری پریشان۔ سی او میونسپل کمیٹی ظفر اقبال کا کہنا ہے کہ منڈی ٹاؤن میں صفائی کے لیے ماسٹر پلان ترتیب دے رہے ہیں۔ دوسری جانب تانسا میں بستی ٹپ کے مکینوں کا ناقص سیوریج کے خلاف احتجاج۔ انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ احمد پور شرکیہ کے محلہ سلطان پور میں سیوریج کے بدترین نظام۔ ضلعی انتظامیہ کا روہی کی خبر پر ایکشن۔ سیوریج لائن ڈلوا دی گئی۔ شہریوں کی جانب سے روہی اور انتظامیہ کا شکریہ۔ ادھر ڈیچی خان راکھی گھاٹ سے گردوں تک بین الصوبائی شاہراہ کوئٹہ روڈ کا کام شروع۔ مکینوں اور ٹرانسپورٹرز نے روہی کو خراج تحسین پیش کیا۔ سناوا کا مین جی ٹی روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ آئے روز حادثات معمول۔ شہری پریشان۔ کہتے ہیں 2 شوگر مل سے اربوں روپے ایک روڈ سیس فنڈز اکٹھا ہوتا ہے۔ روڈ کو مرمت نہیں کروایا جاتا۔ ضلعی انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ احمد پور شرکیہ محراب والا کے احساس پروگرام سینٹر میں سہولیات کا فقدان۔ عمارت خستہ حالی کا شکار۔ بیٹھنے کی جگہ نہ ہی پینے کا پانی۔ سیکیورٹی کے لیے لیڈیز اہلکار تعینات، نہ لیڈیز واش روم موجود۔ سائلین کو مشکلات کا سامنا۔ انچارج سینٹر محمد بدر کا موقف لینے سے انکار۔ معاشرے میں انسانی حقوق کی پاسداری کیسے ہوگی ممکن؟ 1 سال گزر گیا۔ ملتان سوشل ویلفیئر کی ڈسٹرکٹ ہیومن رائٹس کمیٹی تاحال غیر فعال۔
انسانی حقوق کے حوالے سے کام بند، ہیومن رائٹس کمیٹی کے ممبران بھی تعینات نہیں ہو سکے۔ ملتان میٹروپولیٹن کارپوریشن فیلڈ آفیسز میں نادرہ پیپرز نایاب، پیپرز کی عدم دستیابی پر شہری پریشان، برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹس بنوانے کے لیے دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور ہو گئے، شہریوں کا انتظامیہ سے نوٹس لے کر مسئلہ حل کروانے کا مطالبہ۔ کوٹ ادو میں وزیر مملکت میاں شبیر علی کی جانب سے راضی ریکارڈ سینٹر چوک سرور شہید کا افتتاح، 2 سڑکوں کا فیتہ بھی کاٹا، وزیر مملکت نے بوائز ڈگری کالج میں BS کلاسز کا بھی افتتاح کیا، وزیر مملکت نے کہا کہ 160 چکوک کے لوگوں کو ریونیو کی سہولیات فراہم ہوگی۔ بہاولپور میں انتظامیہ کی غفلت یا لاپرواہی، کورونا کا مریض سول اسپتال کے بجائے وکٹوریہ اسپتال منتقل، وائرس کے شکار پروفیسر آف میڈیسن کو ICU میں بھیج دیا گیا، ICU میں زیر علاج 7 بچے دوسری جگہ منتقل، ترجمان قائد-اعظم میڈیکل کالج کا کہنا ہے کہ متاثرہ ڈاکٹر کی حالت دیکھ کر ICU میں رکھنے کا فیصلہ ہوا، ICU کے عملے میں بھی پریشانی کی لہر دوڑ گئی۔ سرگودا میں کورونا وائرس کے مریضوں میں اضافہ، 24 گھنٹوں کے دوران 10 افراد میں وائرس کی تشخیص ہو گئی، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول ساہیوال کی 3 طالبات بھی کورونا وائرس کا شکار، اسکول کو 7 روز کے لیے سیل کر دیا گیا، ڈویژن میں متاثرہ افراد کی تعداد 67 ہو گئی۔ ڈیرہ غازی خان میں کورونا کے مریضوں میں کمی، ٹیچنگ اسپتال کی لیب میں 435 کورونا کے ٹیسٹ، صرف 1 ٹیسٹ میں کورونا کی تشخیص ہوئی، MS ٹیچنگ اسپتال کے مطابق اسپتال میں صرف 1 کورونا کا مشتبہ مریض زیر علاج ہے۔ خانیوال میں ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی کا ڈسٹرکٹ اسپتال کا دورہ، DC نے اسٹاف کی حاضری چیک کی اور سہولیات کا جائزہ لیا، ڈپٹی کمشنر کا اسپتال میں انتظامات پر اطمینان کا اظہار، جلد کنسلٹنٹ گائناکالوجسٹ تعینات کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ جلال پور پیروالا میں لینڈ ریکارڈ سینٹر میں کورونا SOPs کی کھلم کھلا خلاف ورزی، سوشل ڈسٹینس کا خیال، نہ ہی سینیٹائزنگ کا استعمال، عملہ تمام سائلین سے ایک ہی ڈیوائس پر فنگر پرنٹ لگوانے لگا، سینکڑوں افراد کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں، انچارج لینڈ ریکارڈ سینٹر سب اچھا کی رپورٹ دینے لگے، کہتے ہیں SOPs پر عمل درآمد کروا رہے ہیں، مزید بہتری لائیں گے۔ اسموگ پیدا کرنے والے ذرائع کے خلاف بھرپور ایکشن کرنے کا فیصلہ، ضلع بھر کی بھٹا جات کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر لانے کے لیے سختی سے عمل درآمد کروایا جائے، محکمہ ماحولیات نے تمام بھٹا جات کو احکامات جاری کر دیے، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف بھی ایکشن، اسپتال، کارخانے اور دیگر فیکٹریوں کو بھی ہدایات جاری کر دی گئی۔ رحیمیہ خان کے سکولز میں اسموگ کی آگاہی اور کنٹرول پانے کے لیے انتظامیہ متحرک، ضلع بھر کے تعلیمی اداروں میں اسموگ سے بچاؤ اور عملی اقدامات کیے جائیں گے، CO ایجوکیشن رانا محمد اظہر خان نے متعلقہ افسران کو ہدایات کا مراسلہ جاری کر دیا۔ سرگودا بھی ہوگا مزید سرسبز و شاداب، پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی کا دائرہ کار سرگودا کے 4 اضلاع تک بڑھانے کا فیصلہ، سڑکوں کے اطراف قائم نرسریاں ختم کر کے گرین بیلٹس قائم کی جائیں گی، بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد پروپوزل صوبائی حکومت کو بھجوائی گئی۔ بہاولپور سمیت سرائیکی وسیب میں گندم کی بروقت کاشت اور بہتر پیداوار کے لیے محکمہ زراعت نے سر جوڑ لیے، سیکرٹری زراعت ثاقب علی عطیل کی زیر صدارت اجلاس، کہتے ہیں رسٹ اور دیگر بیماریوں سے بچنے کا بڑا حل بروقت کاشت ہے، کاشتکاروں کو نومبر کے مہینے میں کاشت مکمل کرنے کا مشورہ بھی دے دیا۔ خانیوال میں آل پنجاب گورنمنٹ ڈرائیورز ایسوسی ایشن کانفرنس، ملتان ڈویژن کے صدر کلرک ایسوسی ایشن رانا منیر اور اسپیشل ایجوکیشن کے ڈرائیورز کی شرکت، ڈرائیورز کا اسکیل 4 کے بجائے اسکیل 9 کرنے اور ٹائم الاؤنس دینے کا مطالبہ، مطالبات تسلیم نہ کرنے پر پہلے مرحلے میں ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ جنوبی پنجاب میں پولیو کے کیسز میں اضافہ، ملتان ہائی رسک قرار، محکمہ صحت کی ملتان اور رحیمیہ خان میں انسداد پولیو مہم کی تیاری، انسداد پولیو مہم 26 سے 30 اکتوبر تک جاری رہے گی، CO ہیلتھ ڈاکٹر سخاوت علی رندھاوا کا کہنا ہے کہ پولیو کی بیماری سے بچاؤ کے لیے والدین بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔
गुजरांवाला में पीडीएम का जलसा कामयाब रहा। डीसी खान में ज़िला सदर पीपल्स पार्टी इरफान खोसा का दावा। बोले हुकूमत ने महंगाई करके आवाम को बाहर निकलने पर मजबूर किया। तहरीक चल पड़ी है, हुकूमत अब नहीं रहने देंगे। 30 अक्टूबर को मुल्तान में बेहतरीन जलसा करने का भी इंदिया दे दिया। पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात की कैंपेन के लिए उम्मीदवार सरगर्म। 3 नशिस्तों के लिए मुतादिद उम्मीदवार मैदान में आ गए। पंजाब बार काउंसिल बहावलपुर की नशिस्त के लिए समीना कुरैशी भी मुतहरिक। समीना कुरैशी और उनके सपोर्टर्स जीत के लिए पुरुम्मीद। मुल्तान में कमसिन बच्चियों की शादी करने के इश्तिहारी मुलजिम फैसल की जमानत पर समाअत। अदालत ने पुलिस थाना कैंट से रिकॉर्ड तलब कर लिया। समाअत 24 अक्टूबर तक मुलतवी। फैसल और एहसन ने कमसिन बच्चियों के साथ निकाह किया था। मुलजिमान ने कमसिन बच्चियों की आवाज उठाने पर मीडिया टीम को भी मुबारकबाद। तशद्दुद किया। डीएसपी जामपुर सनावला मुस्तोई और एसएचओ सिटी आबिद शरीफ गबूल की सहाफियों और प्रेस क्लब के अरकान से मुलाकात। जराइम के खात्मे के अज़्म का इजहार किया गया। डीएसपी का कहना है कि पुलिस, शहरी, उलमा, वकला, सहाफी और सिविल सोसाइटी के लोग मिलकर एक दूसरे के साथ ताउन करके जराइम पर काबू पा सकते हैं। डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर अब्बास का खानेवाल में शहर भर का दौरा। सफाई सुथराई का जायजा लिया। कहा शहर को साफ सुथरा रखने के लिए शहरियों को भी इंतजामिया से ताउन करना होगा। डीसी की शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज मसाइल हल करने की हिदायत। अहमदपुर में कैंट बेकर से रेलवे स्टेशन रोड पर ग्रीन बेल्ट्स की तामीर का मामला। टीएचक्यू अस्पताल के करीब सीवरेज लाइन के मसले के हल के लिए हाईवे डिपार्टमेंट मुतहरिक। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को मसाइल के हल के लिए खत लिख दिया। असिस्टेंट कमिश्नर लोधरा ख्वाजा उमैर महमूद का शहर की मुख्तलिफ फ्लोर मिल्स का दौरा। आटे की सप्लाई को यकीनी बनाने और वजन की क्वालिटी का भी जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर की फ्लोर मिल्स मालिकान को आटे की सप्लाई बरवक्त करने के लिए हिदायत। फ्लोर मिल्स मालिकान की जानिब से 10 बजे तक आटा सप्लाई करने की यकीन दहानी। टैक्स रिकवरी के लिए एक्साइज इंस्पेक्टर्स को अहदाफ दे दिए गए। माह अक्टूबर में 50% से कम रिकवरी करने वाले इंस्पेक्टर के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। डायरेक्टर एक्साइज अब्दुल्ला खान ने कहा कि अहदाफ पूरे करने वाले अहदाफ को इंस्पेक्टर को तारीफी सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे। डेरा गाजी खान में असिस्टेंट कमिश्नर सदर मलिक राशिद नेमत ने मेट्रोपॉलिटन का इजाफी चार्ज संभालकर काम शुरू कर दिया। रोहित से गुफ्तगू करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि शहर में सीवरेज के मसाइल जल्द हल हो जाएंगे। तजावुजात के खात्मे के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। लिया में असिस्टेंट कमिश्नर नियाज अहमद का शहर का दौरा। करियाना और खाने पीने की अशिया की दुकानों की चेकिंग की। जायद कीमतें वसूल करने पर दुकानदारों को 25,000 जुर्माना। जायद कीमत वसूल करने वाले दुकानदारों की निशानदही करने की अपील। डीजी खान में डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डॉक्टर जफर अब्बास का टीएचक्यू कोट अद्दू का दौरा। अस्पताल में सफाई सुथराई, अद्वियात, अमले की हाजिरी और दीगर मामलात को चेक किया। डॉक्टर जफर अब्बास का इमरजेंसी वार्ड का भी दौरा। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज ने तमाम तर सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड टूरिज्म और कमिश्नर मुल्तान का दमदमा का दौरा। एहसान भुट्टा ने जावेद अख्तर महमूद के सियाहत के फरोग बारे इकदाम की तारीफ की। बोले पंजाब टूरिज्म डिपार्टमेंट सियाहत के फरोग के लिए इकदाम कर रहा है। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स और कमिश्नर मुल्तान ने स्पोर्ट्स स्टेडियम का भी दौरा किया। टिकटॉक की दूरी ने फिर से चरवाहा बना दिया। सनावा का टिकटॉकर वसीम फिर से बकरियां चराने लगा। टिकटॉक बैन होने की वजह से टिकटॉक स्टार परेशानी का शिकार। वसीम का कहना है कि टिकटॉक के बायस कुछ इश्तिहारात मिल जाते थे। टिकटॉक बैन होने से बेरोजगार होकर रह गए हैं। रहीमिया खान में पंजाब फूड अथॉरिटी का क्रैकडाउन। मिलावटी दूध बरदार गाड़ी पकड़ ली गई। 4000 लीटर मिलावटी दूध तल्फ कर दिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी इरफान मेमन के मुताबिक मोबाइल लैब्स दूध बरदार गाड़ियों के अलावा मिल्क पॉइंट्स की भी चेकिंग करेंगी। पंजाब फूड अथॉरिटी की जालसाज माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां। डायरेक्टर ऑपरेशन साउथ शहजाद मगसी की सरबराही में सोडा वाटर, ऑयल इंडस्ट्रीज और दीगर अशिया खुरोनोश की चेकिंग।
3 फूड पॉइंट सील, मुतादिद को जुर्माने आयद, 2,880 खाली बोतलें, 380 लीटर सोडा वाटर, 5 फिलिंग मशीनें बरामद। 17 साला लड़की को बेहोशी की दवा पिलाकर ज्यादती का मामला, मॉडल कोर्ट मुल्तान ने मुकदमे में मुलविस 63 साला डॉक्टर मुलजिम को उम्र कैद की सजा सुना दी। अदालत का मुलजिम को 1 लाख रुपए जुर्माना अदा करने का भी हुक्म।